अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं थर्ड एम्पायर। आज बेशतर पाकिस्तानी टीवी चैनल्स पर इस्राइली पार्लियामेंट से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मुकम्मल खिताब बराह रास्त नशर किया गया, जिसमें उनके बैकग्राउंड में इस्राइली झंडा भी साफ नज़र आ रहा था। और ट्रंप साहब इसमें ये फरमा रहे थे कि जो भी अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बनेगा वो बहुत फ़ायदे में रहेगा। अब सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान भी ये फ़ायदा उठाना चाहेगा? साथ उन्होंने ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ उन्होंने कही है कि आई होप दे जॉइन क्विकली, नो गेम्स। ये उन तमाम ममालिक के लिए कहा है कि जिन्होंने अभी तक अब्राहम अकॉर्ड्स को ज्वाइन नहीं किया है। खैर, इसके अलावा जो क्योंकि ये सूरत हाल मुल्क में जो इस वक्त एहतजाज था, जो डोमेस्टिक सूरत हाल TLP के एहतजाज पे जो क्रैकडाउन हुआ, उसके नतीजे में जो एक ट्रेजिक सूरत हाल बनी, वो बनी क्यों? वो भी यही एहतजाज कर रहे थे कि इजराइल को, ये साद रिजवी साहब का कहना था कि हुक्मरानों ने मान लिया है और हम इजराइल को मानने नहीं देंगे। अलबत्ता ये जो मैडनेस हमने सड़कों पे देखी, ये जो केओस हमने देखा, इसके पीछे एक मेथड भी है। हम डिसाइफर करने की कोशिश करेंगे आज के इस प्रोग्राम में कि इसका किसी को फायदा क्या हुआ, नुकसान क्या हुआ है और ये सब सूरत हाल क्यों बनी। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अपना नया वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब कर लिया है, लेकिन अब हलफ लेना एक मसला बना हुआ है, क्योंकि गवर्नर साहब ने तो अभी तक पिछले वज़ीर आला का रेजिग्नेशन ही एक्सेप्ट नहीं किया। तो तहरीक इंसाफ पेशावर हाई कोर्ट गई। पेशावर हाई कोर्ट ने कल सुबह तक के लिए समाअत मुलतवी कर दी है। अब देखते हैं कि इस पर क्या मामलात आगे बढ़ते हैं। इसके साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान से हुकूमती वफ्द की मुलाकात हुई है, जिसमें एहसन इकबाल साहब भी शामिल थे और मौलाना फजलुर रहमान ने भी इस कार्रवाई पर, इस प्रोसीडिंग पर अब अदालत जाने का ऐलान कर दिया है। इस पर क्या मामलात बनते हैं उस पर भी हम बात करेंगे। हबीब साहब, मेरे ख्याल से ऐसा पहली बार हुआ है कि पाकिस्तानी चैनल्स पर इस्राइली पार्लियामेंट से, बेशक वो सदर ट्रंप का खिताब था, बराह रास्त इस तरह से नशर किया होगा और मुकम्मल खिताब दिखाया गया। मैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ चैनलों से वाबस्ता रहा हूँ। एक अनलिखी हुई, एक बल्कि बाज़ मामलात में ये वाज़ेह पॉलिसी है कि इसराइल के हवाले से कोई रिपोर्टिंग नहीं की जाएगी। और ये भी बात वाज़ेह है कि इसराइल के अंदर जो भी होगा, यानी हमारा जो पर्सपेक्टिव होगा वो फ़लस्तीनी होगा, ना कि इसराइली होगा। ये पहली दफ़ा हुआ है कि एक इसराइली पर्सपेक्टिव से हमने टेलीविज़न चैनल को ऑपरेट करने की कोशिश की है जी। और मुसलसल इसराइल का झंडा जो है उसको किसी ने ब्लर करने की भी जहमत नहीं की। मैंने तो जितना मैंने देखा है जिन टीवी चैनल्स पे, किसी ने ब्लर करने की भी जहमत नहीं की। और ये पाकिस्तान के पास, पाकिस्तान के हर चैनल के पास ये टेक्नोलॉजी मौजूद है कि मखसूस हिस्से को आप ब्लर कर सकते हैं। लेकिन वो लाइव तो नहीं कर सकते मेरा ख्याल है। लाइव भी कर सकते हैं। अच्छा, लाइव भी कर सकते हैं। अब तो बड़ी प्रैक्टिस हो गई है जब से तहरीक इंसाफ, खास तौर पे खान साहब की तस्वीर को ब्लर करने की बड़ी प्रैक्टिस है। और दूसरी बात यह है कि फिर आप कम से कम ऊपर कोई एहतजाजी चीज लिख के चला सकते हैं ना, कि ये अंडर प्रोटेस्ट दिखाया जा रहा है आपको। ये भी दिखाया जा सकता था, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया बैक वक्त आप देखें कि वो डोनाल्ड ट्रंप पे एतराज़ नहीं है, इसराइली पार्लियामेंट की कवरेज पर एतराज़ है। इसराइली पार्लियामेंट की कार्रवाई दिखाने पे एतराज़ है। जब इसराइली कार्रवाई दिखाई जा रही है, इसराइली पार्लियामेंट में होने वाली कार्रवाई दिखाई जा रही है, तो इसका क्या मतलब है? क्योंकि बात बात पे तो पैमरा भी आ जाता है, बात बात पे हदायत भी आ जाती हैं। तो ये 1 घंटा तवील खिताब रहा, कोई पैमरा ने नोटिस नहीं लिया, कोई हदायत कहीं से नहीं आई, क्योंकि तजर्बा ये बताता है कि आप इधर इमरान खान का नाम लें, उधर आप मुसीबत में फंसे होते हैं, आपकी जवाब तलबियां हो रही होती हैं। इस पर्टिकुलर केस में किसने क्या किया है ये हमारे सामने नहीं है। तो क्या इसको समझा जाए कि अब वजीर इत्तलात, चूँकि मुस्लिम लीग नून के, और पैमरा जो है वो अथॉरिटी भी एक लिहाज से वजीर इत्तलात के नीचे ही काम करती है, तो पैमरा क्या वजीर इत्तलात से पूछा जाना चाहिए, वजीर इत्तलात ने इजाजत दी थी या वजीर इत्तलात ने हदायत की थी, क्या था? हाँ, क्योंकि ये एक स्पेशल केस है। लेकिन इसका मतलब आपको क्या समझ में आ रहा है? देखिए, मुझे तो ऐसा लगता है कि जो अभी जैसे इब्तिदा में अब्राहम अकॉर्ड की आप बात कर रहे थे, ये कहीं ना कहीं सूरत हाल उससे कनेक्टेड है। और पाकिस्तान के अंदर जिस तरह की बेचैनी उस हवाले से है वो हम सब जानते हैं, जो TLP के साथ हुआ है जी। TLP भी तो इसराइल के खिलाफ ही एहतजाज कर रही थी। तो जो कुछ जिस अंदाज से हुआ, ये अलग बात है कि इसराइल किसी सफारत खाने तक जाना शायद मुनासिब नहीं है और बिल्कुल नहीं जाना चाहिए,
لیکن آپ اسے روک سکتے تھے نا یہ کہہ کے بھائی آپ کا احتجاج آپ ایسا کریں کہ فلاں جگہ پہ جا کے احتجاج کر لیں. 100 چیزیں تھی سر, 100 چیزیں ہو اینڈ بھی آپ بات چیت کر سکتے تھے, گولی چلانا حل نہیں ہوتا کسی چیز کا. بہرحال اور اسرائیل کے خلاف ایک احتجاج ہو رہا ہے جس کو سختی سے کچلا گیا ہے, اور ساتھ یہ واقعہ ہو رہا ہے, آخر اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا مطلب ہے یہی تو سمجھنا. دیکھیں ایک سب کانشیس لیول کے اوپر آپ ایک چیز پاکستان کے ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں, the Israeli flag it is strategically placed right behind Donald Trump. اب جسے نہیں بھی پتا کہ یہ اسرائیل کے پارلیمنٹ میں اسپیچ کر رہے ہیں تو وہاں پہ وہ اسٹریٹجکلی ان کے پیچھے پلیسڈ ہے. سب کانشیس لیول کے اوپر آپ کو ایک موڈ بنتا ہے نا آہستہ آہستہ غیر محسوس طریقے سے. دس از نارمل تھنگ ٹو سی اسرائیل آن آر اسکرین, دس از اے نارمل تھنگ. میں کہہ رہا ہوں نارمل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. نہیں اتنا تیز تو نہیں, لیکن میں ویسے ایک بات کر رہا ہوں کہ یہ اگر کچھ ہے تو بڑا ہی سٹل لیول پہ, اور چونکہ یہ چیزیں جب اپروو کروانی ہوتی تو سٹلٹیز ان کے اندر, باریکیاں ان کے اندر ہوتی ہیں. اچھا ہاں آبویسلی میں اس کو بغیر کسی علت کے نہیں دیکھ رہا. یہی بات. اچھا اس کے اندر کوئی نہ کوئی علت ضرور ہے جس کا ہمیں پتہ نہیں. پاکستانی میڈیا کے مطلب میرے لیے یہ ماننا دشوار ہے, ابھی حقائق پوری طرح سامنے نہیں آئے نا. میں نے ایک دو چینلوں سے پوچھنے کی کوشش کی, پتہ چلا کہ جناب وہ جیو نے شروع کیا تھا اور اس کے بعد باقی سارے چینل دیکھا دیکھی آ گئے. ویسے ہی عام طور سے باقی چینلز فالو کرتے ہیں. جیو نے یہ فیصلہ کیسے لیا؟ اچھا جیو نے کسی کو دیکھا تھا یا کسی اور نے پہلے چلایا تھا؟ اب یہ تو ایک کانسیپٹ ہے نا, میں نے تو ایک چینل کی بات کر رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے اس نے جیو کو دیکھ کے چلایا ہو, اور جیو نے ہو سکتا ہے کسی اور کو دیکھ کے چلایا ہو, یا جیو نے خود چلایا ہو. اب جو بھی ہے یہ اس کا جواب تو ملنا چاہیے کہ ایک طرف صورتحال یہ ہے کہ عمران خان کی تصویر لگ جائے جی تو مصیبت پڑ جاتی ہے. یہاں پہ پوری کی پورا ایک سیشن ہی کاروائی کا دکھا دیا ہے آپ نے اسرائیلی پارلیمنٹ کا, اور جس میں اسرائیل کو فاتح قرار دیا جا رہا ہے. یہ کیا تعریفیں کر رہے تھے ٹرمپ نتن یاہو کی, وہ مطلب ہر چیز وہ چلی ہے. پھر نتن یاہو کو بھی دکھایا گیا, ڈیفینیٹلی اسرائیلی پارلیمنٹ کی کاروائی تھی تو وہ مختلف جگہوں پر پہلے بھی دکھایا جاتا ہے لیکن اس اینگل سے نہیں دکھایا جاتا. اس اینگل سے نہیں دکھایا جاتا. مطلب اس کا اینگل جو ہے وہ محض اسرائیلی نہیں ہوتا. ہمارا پرسپیکٹیو ہمیشہ سے فلسطینی رہا. فائل فوٹیجز ہوتی ہیں نا جب آپ کوئی بھی اسرائیل کے سر, جو وہاں پہ اس نے اسپیچ میں جو میرے مطلب کی بات ہے, جو میرے ملک کے مطلب کی بات ہے, ہمارے آپ کو پتا نا تمام ٹیلی ویژن چینلز پہ پچھلے کچھ ہی عرصہ پہلے کتنا ڈنڈا کیا تھا کہ آپ ڈیلے سسٹم لگائیں. جی یاد ہے آپ کو؟ وہ ڈیلے سسٹم کس کے لیے لگوائے تھے؟ عمران خان کے لیے. عمران خان کے لیے لگوائے تھے. اور دوسرا یہ کہ کچھ ایسی بات سینسیٹیو کو چلی جائے تو یہاں تو حبیب صاحب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر تقریر کرتے ہیں تو وہ ان کی تقریر کو ہی کاٹ دیا جاتا ہے. یہ ایک سٹرینج بات ہے, یہ ایک الارمنگ بات بھی ہے, ایک عجیب و غریب بات بھی ہے, اور ایک تنبیہی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. لیکن بہرحال میں اس کو میں اس پہ کوئی فتویٰ نہیں دیتا, لیکن میں خالی از علت اس کو نہیں. اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ ہے. اچھا حبیب صاحب, یہ جو ٹی ایل پی کے ساتھ ہوا ہے, نہیں آپ آگے چلی گئی نا, ابھی وہ ابراہیم اکارڈز کی تو ذرا بات کر لیں. وہاں پہ آج اس نے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کی ہے جو پاکستان سے متعلق ہے, اور وہ یہ بات ہے کہ جو ممالک جنہوں نے ابراہیم اکارڈ کا حصہ نہیں بنے وہ irrelevant ہو گئے, باقیوں کو بہت فائدہ ہوا ہے. اور اس نے یہ بات کی کہ خوف سے نہیں لالچ سے بھی کچھ ملک آئے ہیں, بڑا اچھا بزنس ملتا ہے, بہت اچھا اسرائیلی پیسہ ملتا ہے اس کے بعد. اور جیرڈ کشنر جو کہ پچھلی دفعہ اس کے ٹینیور کے اندر جس نے یہ ابراہیم اکارڈ سارے یہ معاملہ کہہ لیں بنایا تھا, اس کو مخاطب کر کے اس نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ باقی بھی سارے جو ہیں وہ اس کو جوائن کریں اور جلدی جوائن کریں, اور نو گیمز. دس از اے ویری انٹرسٹنگ پارٹ. نو گیم. اتفاق سے یہ حصہ نہیں سنا. اچھا تو مجھے اکبر نے بتایا کہ آپ نے تقریر سنی؟ میں نے کہا ہاں سنی. اس نے یہ کہا ہے اچھا یہ حصہ اتفاق سے میں نہیں سن سکا, یعنی میں کہیں کمرے سے باہر نکلا. تو اس کے بعد اس کی اور میری بحث ہو رہی تھی, اکبر کی اور میری, اور الٹیمیٹلی اس نے کہا اچھا بھائی یہ سنا کے دیکھ, یہ سن لیں. اگر میں یہ نہ سنتا کہ نو گیمز والا پارٹ جو ہے کہ آپ میرے ساتھ چالاکیاں نہیں کریں, مطلب یہی ہے نا, یہی مطلب اور کیا کہ چالاکیاں نہیں کرنی ہے, آپ نے ابراہیم اکارڈز کو ماننا ہے, تو مجھے یقین ہی نہ آتا. تاثر اس سے یہ ملتا ہے جیسے آلریڈی ڈونلڈ ٹرمپ نے کسی سے بات کی ہے, مطلب دنیا میں بہت سارے ممالک ہیں, سعودیہ بھی ہے, عرب ممالک کافی سارے, ہم خود ہیں. اس کی وجہ بھائی ہمارا وزیر اعظم آج شرم الشیخ میں ہے نا, جی جہاں پہ غزہ کے حوالے سے کانفرنس ہو رہی ہے, وہاں پہ معاہدے ہوں گے, وہاں پہ دستخط ہوں گے, وہاں پہ اور کیا بات ہوگی. تو میں تو بار بار ہیر پھر کے وہیں پہ آ جاتا ہوں کہ آخر ہمارے وزیر خارجہ نے وہ خفیہ بات چیت کیا کی تھی.
वही जानते हैं। खुद वो कह रहे हैं वजीर खारजा कि मैंने तो खुफिया बातचीत की थी और अल्लाह की रजा के लिए किया था। खुफिया मुज़ाकरात वो अमन मुआहदे के लिए कहते हैं ना, क्लेम तो वो ये करते हैं आप, लेकिन उसमें खुफिया में क्या क्या बात हुई, क्या था हमें तो नहीं पता होगा ना, क्योंकि खुफिया की जब वो खुफिया बातचीत कहते हैं, गजा का मामला है तो गजा का मामला कोई इंडिया के हवाले से, वो तो इसराइल के हवाले से है ना। तो ये जो आप गेम्स वाली बात कर रहे हैं अकबर, ये आपको क्या लग रहा है, कोई गेम्स कौन कर? नहीं मतलब उसका ये है ना, नो गेम्स का मतलब है कि मेरे साथ चालाकियां ना करें, मेरे साथ कोई दो नंबरी करने की कोशिश ना करें, मुझे पता है आप किस तरह से मुझे ये बता सकते हैं, जो इंटरप्रेट तो बंदा यही करता है कि आप जनाब आपके बस में नहीं है कि हम नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, जब मैंने आपके साथ इतना कुछ किया है तो ये मैं उसको अपनी जुबान दे रहा हूँ, तो फिर आपको ये करना पड़ेगा ना, आई विल नॉट एक्सेप्ट इफ्स एंड बट्स, ये है उसका मतलब। अब देखिए TLP वाला जो यहाँ पे मामला हुआ है, वैसे ये भी कैसी आयरॉनिक बात है कि वो यहाँ पे, वैसे बात अचानक एक और चीज़ भी मेरे जहन में आ गई, ये बात तो तब तक थी नहीं हबीब साहब जी कि इजराइल को तस्लीम करने लगा है, हमारे हुक्मरानों ने कर लिया, ये साद रिजवी की बात क्यों कर रहे थे? अच्छा, अब और कई लोग कर रहे थे। अच्छा, अब मसला लेकिन ये ये वो एक बड़ी जमात और फिर उनका निकलना और यही पॉइंट रखना, ये तो कभी बात यहाँ पे हुई नहीं शुरू, और बल्कि गवर्नमेंट ने तो इसको कहा था, डिनाई रिबट किया उन्होंने, रिबट किया था। अब मसला ये है कि इधर ये वाकया होता है और उधर TLP वाला वाकया होता है, और TLP के वाकये की देखिए जो कुछ तो सोशल अभी उसका पूरा मंजर हमारे सामने नहीं है जी, ऐसे बिट्स एंड पीसेस में है कि छतों पे भी लोग पड़े हुए हैं, छतों से चढ़ के लोग देख रहे हैं, तरह तरह की वीडियोस हैं। अच्छा, कुछ वीडियोस पुलिस की हैं जी, जिसमें शाबाश दी जा रही है, कुछ वीडियोस खुद पुलिस वालों की बनाई हुई हैं कि देखें जी हमने तबाही फेर दी है, हमने कुछ इस तरह कर कुछ में दिया है। पुलिस वाले भी जख्मी हुए और कुछ में पुलिस वाले भी जख्मी हैं। एक शहीद भी हुआ अच्छा, है, SHO। एक इंस्पेक्टर के बारे में कहा जा रहा है कि SHO साहब थे शायद, जी। एक SHO उसमें शहीद हो गए। अच्छा, लोगों के बारे में कोई पता नहीं है कि कितने लोग अपनी जान से गए और उनकी जान से जाने की वजह क्या थी, ये सारी चीजें। अच्छा, और फिर वो SHO साहब जो हैं, जो शहीद हुए हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, आखिर वो कैसे हुए? गोली लगने से वही, ये पंजाब पुलिस ने इसके बारे में स्टेटमेंट। अच्छा, वैसे वो मैं पहले भी बात कर चुका हूँ, ही वाज नॉट इन यूनिफॉर्म एट दैट टाइम, ये भी एक चीज होती है ना। हाँ, वो तस्वीर उन्होंने रिलीज की है ना, जब उनको वो फर्स्ट एड वगैरह वो सब मिल रही है, ही इज नॉट इन यूनिफॉर्म, वो नहीं है। एक आयरॉनिक चीज यहाँ पे क्या है, अजीब मुझे देख के, अभी मैंने टीवी पे एक टिकर पढ़ा अभी भी थोड़ी देर पहले, मैंने कहा यार ये निकले हुए हैं फ़लस्तीन के हक में एहतजाज करने कि इजराइल को आप मानने जा रहे हैं, हम उसकी मुखालफत करते हैं, और दूसरी तरफ से उनके ऊपर यहाँ पे जो भी ऑपरेशन हुआ जिसके नतीजे में मुतादद हलाकतें हैं, वो अभी नंबर क्लियर होगा। टिकर मैंने पढ़ा कि वज़ीर आज़म की खुसूसी हिदायत पर लाहौर से फ़लस्तीनियों के लिए इमदादी सामान भेज दिया गया। यार ये अपने पाकिस्तानियों को पहले इमदाद और सामान और उनसे बातचीत की ज़रूरत है। फ़लस्तीन बिल्कुल ठीक है, हमारे बड़ा दिल के करीब है, एक मजहबी एतबार से भी करीब है, लेकिन इट कम्स। अच्छा, लेकिन अबीब साहब, अब इसमें सवाल ये पैदा होता है कि जिस तरह से TLP के खिलाफ ऑपरेशन हुआ, इससे क्या फायदा हुआ? फायदा इस ऑपरेशन से क्या पैगाम किसी को देना मकसूद था? मसला ये है कि 26 नवंबर को जब गोलियां चली थी, डायरेक्ट सीधे फायर हो रहे थे, तो उसके बाद बहुत सारे लोग कह रहे थे कि अब ये हाथ खुल जाता, और यही हुआ। अब आज मैं देख रहा था कि उनका बयान महमूद खान चकजई साहब का, वो कह रहे थे हम इसको रोकना पड़ेगा। अब मसला ये है कि आप गोलियों से लोग, तहरीक इंसाफ आज TLP, कल कौन? कल कोई ना कोई होगा। अच्छा, मैं उसमें सिर्फ ऐड करूं, चल पड़ा है तो वो रुकेगा तो नहीं। डेफिनेटली एक दोस्त हैं, ही इज अ पॉलिटिशियन फ्रॉम PTI, मैं नाम नहीं लेता यहाँ पे, हम सभी जानते हैं उन्हें। मेरी आज उनसे बात हो रही थी, वो कहने लगे कि ये पता नहीं क्यों मुझे यूं महसूस होता है कि ये हमें KP के लिए मैसेज दिया है। अच्छा, हाँ, KP के लिए इतना बड़ा ऑपरेशन कि देखिए नहीं, जैसे 26 नवंबर था जिसमें गोली हो गई, फिर उसके बाद यहाँ पे हुआ। अब KP में भी तो एक ब्रू कर रही है ना चीज कि हम यहाँ पे इमरान खान की रिहाई के लिए तहरीक चलाएंगे और जगह जगह एहतजाज होगा, दिस एंड दैट। ये उनका खदशा था कि ये अगर यहाँ पे हो गया तो ये तो हमें दिखाने के लिए कि ये तो खतरनाक बात है, ये तो बहुत खतरनाक बात है। जब आप निहत्ते लोगों पे पुलिस गोली चलाने लग जाती है, हुकूमत गोली चलाने लग जाती है, तो उसके असरात फिर रुकते नहीं है। लेकिन अबीब साहब, मेरा अगेन वही सवाल है कि जब भी कोई एक एक्शन होता है, उसके बिहाइंड कोई ना कोई किसी को उसका देखिए, हो सकता है कोई ये सोचता हो, हो सकता है कोई ये सोचता हो
کہ اگر میں آج پی ٹی آئی آج ٹی ایل پی کو نکلنے دیا گیا تو کل پی ٹی آئی پھر آ جائے گی یا کوئی کچھ اور ہو جائے گا. یہی ہو سکتا ہے نا. لیکن مسئلہ یہ کہ اس طرح تو چیزیں نہیں. لیکن حبیب صاحب اس سے پہلے آپ دیکھیے کہ پھر کیا ہوا, فوری طور پہ اس کے ساتھ پورے ملک میں دکھائی دی. جی جی, سوال صرف اتنا کہ بھائی گولی کیوں چلا رہے ہیں, بس سمپل سی بات ہے, گولی کیوں, لوگ کیوں مر رہے ہیں, سادہ سا سوال ہے. کہ اس کے پیچھے یہی وجہ ہوتی ہے. دیکھیں اچھا, ایبزالو ٹی ایل پی کو بھی نہیں کیا جا سکتا, سادہ سی بات ہے. ان کی بھی جو ان کا جو دھکا ہے, ان کا جو ایک مزاج بن گیا ہوا ہے, اور وہ ایک بہرحال پنجاب کے اندر فرام دا پاسٹ 4-5 منتھس, آپ کو یاد ہے بڑی امپورٹنٹ رپورٹ کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں کہ پورے پنجاب کے اندر جو نیوسنس چھوٹی پاکٹس کریٹ کر رہی تھی, ٹی ایل پی کر رہی تھی بہت جگہ پہ, وہ کہیں پہ فیصلہ ہوا ہے کہ ان کے ساتھ ہم نے آہنی ہاتھوں سے نمٹنا ہے, لیکن آہنی ہاتھیاں تو نہیں ہے, اس کے لیے قانون اور عدالت کا راستہ اختیار کیا جاتا. جہاں پہ ایک چھوٹی جگہ پہ رعایت دی جا رہی تھی, اس چھوٹی جگہ رعایت نہیں دینی تھی نا. شروع سے دیکھیے جہاں پہ لیگل بات ہے, لیگل دیکھیے, ایک دفعہ مجھے ایک بڑے سینئر پولیس آفیسر نے بتایا, انہوں نے کہا کہ جو قتل ہوتا ہے خدا نخواستہ, وہ ہمیشہ ایک ایسے موسٹ آف دا ٹائم ایک ایسے مسئلے کی وجہ سے ہوتا ہے جو سول معاملہ ہوتا ہے اور بڑے آسانی سے سلجھ سکتا ہے. وہ یہ جو بڑی بڑی زمینوں کی دشمنیاں, یا آپ دیکھیں نا کیا ہوتا ہے, نیچر میں وہ محکمہ مال کا معاملہ ہوتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی نیچے سلجھتا نہیں ہے, لوگ مرنا شروع ہو جاتے ہیں. یا دو بچوں کی لڑائی ہوتی ہے, بڑے آپس میں لڑ پڑتے ہیں اور مار دیتے ہیں, وہ چھوٹا معاملہ ہوتا ہے, کوئی خیر مثال کے طور پہ. اس میں ایک پوائنٹ اور بھی ہے, ابھی ایک کمپیریزن ڈرا کر رہے تھے کہ 26 نومبر کو جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا وہی ٹی ایل پی کے ساتھ ہوا. پی ٹی آئی کے ساتھ تو جو ہوا وہ چونکہ ایک سیاسی جماعت تھی, انہوں نے اس کا جو ریئیکشن تھا وہ پولیٹیکل وے میں دیا, لیکن ٹی ایل پی ایک مذہبی جماعت ہے. مذہبی جماعتوں کا ریئیکشن ہم نے پاکستان میں دیکھا ہے سیاسی جماعتوں سے ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتا ہے. اب اس معاملے میں آپ کو رد عمل کیا, ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں مختلف شہروں میں احتجاج ہو رہے ہیں. دیکھیے وائلنٹ تو بالکل نہیں ہونا چاہیے. اہم بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ان لوگوں کا نمبر سامنے آئے جو اس میں جو جان سے گئے, ٹرانسپیرنٹ انکوائری کروائیں, ٹرانسپیرنٹ انکوائری, اور پھر ٹرانسپیرنٹ انکوائری کروائیں. بلکہ اور انکوائری, دیکھیے انکوائری آپ پہلے کروائیں تو صحیح, کم از کم لوگوں کو وہاں پر پیش ہو کے اپنے بیان ریکارڈ کرانے کا تو موقع دیں نا. جب حکومت خود ایک کام کرا رہی ہے, اس کی انکوائری کرا کے اگر یہ نہیں ہوگا, مجرم ثابت کرے, اگر یہ نہیں ہوگا تو اس کے بعد صورتحال خراب ہوگی. جب انصاف کا راستہ, دیکھیے لوگوں کے پیارے بھی مر جاتے ہیں, قتل بھی ہو جاتے ہیں, جو جب آپ کو پتہ ہے نا کہ انصاف مل جائے گا, اور جو میرے پیارے کا قاتل ہے یا میرا سامان اٹھانے, میرا جس نے مجھے لوٹا ہے, اس کے قرار واقعی سزا مل جائے گی, تو پھر آپ کا دل ٹھنڈا رہتا ہے. بصورت دیگر آپ کا غصہ, پیچ و تاب, وہ پھر الٹیمیٹلی نفرت میں بدل جاتے ہیں. دیکھیے نا, آج جتنے بھی, آج میں کئی علماء کی بات سن رہا تھا کہ علماء کتنے ڈسٹرب ہیں اس بات سے. بالکل ہے, اور ہر فرقے سے تعلق رکھنے والے, ہر مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے اس میں پریشان کون ہے, ان کے لیے پریشانی کی بات ہے. اور ایک اللہ تعالیٰ بہتر کرے, چونکہ تشویش ہے بہت سارے لوگوں کو, خاص طور پہ ٹی ایل پی والوں کو, اور ہمیں بھی, ہر ایک ایز اے سٹیزن آف پاکستان بھی, خدا کرے کہ مطلب وہ جو ان کی مرکزی قیادت ہے اس میں سے کچھ لوگوں کے بارے میں تو یہ کہا گیا کہ وہ وہاں پہ جاں بھاگ ہو گئے. وہ سعد رضوی صاحب, ان کے جو چھوٹے بھائی ہیں انس رضوی جو ہیں, وہ خیر خیریت سے ہوں, اور باقی اور جتنے لوگ مرے ان کا بڑا خبر نہیں ہے, ان کے بارے میں ڈیٹیل دے دینی چاہیے کہ وہ کہاں پر ہیں, گرفتار ہیں, حراست میں کہ جناب وہ سارے محفوظ ہیں اور حراست میں ہیں, جو بھی ہے. ایک واضح صورتحال بتائیں. جب صورتحال کے اوپر اس طرح پراسراریت کا پردہ پڑا رہے گا تو پھر لوگ غلط سمجھتے چلے جائیں گے. اور اس میں صرف جاتے جاتے یہ کہ I don't think it's a wrong terminology to attribute to them Frankenstein's monster in a way, but وہ فرینکنسٹائن سے بھی تو کو پوچھے نا کہ تمہیں اس وقت یہ خیال نہیں تھا آ رہا کہ یہ تم کیا کرنے بیٹھے ہوئے اس ملک کے اندر. چلیے ہم اس میں تو نہیں جاتے, لیکن مجھے یہ مسئلہ مستقبل میں زیادہ گھمبیر ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو. جاتے جاتے آپ کہہ رہے تھے, ابھی ہم نے پی ٹی آئی پر بات کرنی ہے, نہیں اس ٹاپک سے جاتے. اچھا حبیب صاحب, اب پاکستان تحریک انصاف پشاور ہائی کورٹ چلی گئی ہے, گورنر صاحب سے عدالت نے کہہ دیا ہے کل صبح تک بتا دیں کہ کیا ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے وہ حلف نہیں لینا چاہتے. اب
کل صبح پتہ چلے گا کہ گورنر صاحب کیا توجیحات پیش کرتے ہیں. اور مولانا سے جو حکومتی وفد کی ملاقات ہوئی ہے اس میں مولانا نے اتفاق کیا اس بات پہ کہ جو کچھ آج اسمبلی کی پروسیڈنگ ہوئی ہے وہ غیر آئینی ہے, وزیر اعلیٰ کا انتخاب غیر آئینی ہے, اور JUI فیس پر اب عدالت. دیکھیں جی بالکل جانا چاہیے اگر کسی کو کوئی اعتراض ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اعتراض کیا ہے. عدالت تو یہی پوچھے گی نا کہ بھائی جان آپ کے پاس اعتراض کیا ہے, آپ کے اعتراض کی وجہ بتا دیں. بھائی عدالت ایک جو اندر ایک کاروائی ہو گئی ہے اسمبلی کے اندر جس میں انہوں نے اکثریت اپنی ثابت کر دی, ٹھیک ہے نا. اب اس پہ کیا اعتراض؟ اسمبلی کے فلور پہ ایک وزیر اعلیٰ نے استعفیٰ بھی اپنا کنفرم کیا ہے اور دوسرے وزیر اعلیٰ نے حلف, اور دوسرے وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو گیا. اچھا اب یہ بتا دیں کہ اسمبلی سے بڑا فورم کون سا ہے جہاں پہ استعفیٰ دیا جائے؟ یہ تو آپ کے دستور میں لکھا ہے, اس نے صرف یہ بیسیکلی جو آئینی عہدے ہیں ان کا استعفیٰ قبول نہیں کرنا ہوتا کسی نے, یہ انٹیمیشن ہوتی ہے کہ بھائی میں نے آپ کو اطلاع دے دی ہے کہ میں اپنے عہدے سے ریزائن کر رہا ہوں. اچھا اس کے پیچھے وجوہات ہیں, دستور کے اندر اس کی وجوہات ہیں, اسکیم ہے. وہ اسکیم یہ ہے کہ اگر ایک آئینی عہدے دار جب اپنا استعفیٰ دیتا ہے تو ساتھ وقت لکھتا ہے, ٹھیک ہے نا. جب وہ وقت لکھتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس لمحے کے بعد سے اس پہ آپ بعد میں ہونے والے کسی کام کی ذمہ داری نہیں ڈال سکتے. اچھا یہ اس کے پیچھے وجہ ہے. ایک اس میں نا بڑا چھوٹی سی باریکی کسی نے نوٹ کی, میں نے پڑھا, اچھا نکتہ تھا, میرے ذہن سے نکل گیا, میں تمہیں کریڈٹ ضرور دیتا جن صاحب کو بھی میں نے پڑھا. وہ یہ تھا کہ 48 گھنٹے انتظار کر لینا چاہیے تھا, یہ 2 گھنٹے شارٹ تھے. جو اسٹیپولیٹڈ ٹائم ہے ان دا آرٹیکل اس کے مطابق ٹوٹل 48 ہو جاتے تو پھر یہ کسی بھی طور چیلنج نہ ہو پاتا. اچھا ویسے ایک باریک مطلب کوئی ٹائم اس میں اسپیسیفائڈ نہیں ہے, 48 آورز ہیں جی نہیں, آپ نے صرف استعفیٰ دینا بس, دیٹس اٹ. نہیں وہ اگر 48 گھنٹے میں گورنر نے 48 گھنٹے میں, اس کے بعد آپ نے 2 دن کی شرط. ہاں وہی نا, تو آپ 2 دن پہلے, اسی لیے تو اتوار کو نہیں کیا تھا. نہیں وہ جب اس نے ایکنالج کر لیا گورنر نے کہ مجھے مل گیا, اس کے بعد سے 48. دیکھیے گورنر کی اکنالجمنٹ چاہیے ہی نہیں ہے. مسئلہ سر یہ ہے کہ ہماری کورٹس بڑی انوویٹو ہیں اور بڑے ناول قسم کے آئیڈیاز انٹرپریٹیشنز آ جاتی ہیں, تو وہاں پہ اس سے بچنے کے لیے ممکنہ طور پہ, کیونکہ آئی ڈونٹ نو, ویسے میرا ذاتی خیال ہے کہ ہونا کچھ نہیں. عدالت میں کیا ہوگا بھائی, عدالت کے سامنے کھڑا ہو کے علی امین گنڈا پور صاحب کہہ دیں گے میں نے ریزائن کر دی. بھائی سب سے بڑا فریق کون ہو سکتا ہے؟ معاف کیجیے گا میں ذرا فقہی معاملے میں آ رہا ہوں. اے اور بی ان کے درمیان وہ میاں بیوی ہیں, اے خاوند ہے, بی بیوی, ٹھیک ہے جی. مجھے یہ بتائیں کہ بی کو طلاق دینے کا اختیار کس کا؟ اے کا, یا کسی اور کا بھی ہو سکتا؟ ڈیفینیٹلی اے کا ہی ہے نا. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ اے نے جب بی کو طلاق دے دی تو شرعی اعتبار سے بھائی یہ بتائیں کہ دوسرا آدمی فریق کیسے ہو سکتا؟ سمپل جی بات ہے نا. بالکل بھائی اس معاملے میں بھی استعفیٰ, ہماری عدالتیں اتنی انوویٹو نہ ہوں کہ مذاق ہی بن جائے. بھائی بات یہ ہے کہ استعفیٰ کس نے دینا تھا؟ استعفیٰ مولانا فضل الرحمان نے دینا تھا. ڈیفینیٹلی علی امین گنڈا پور نے دینا. علی امین گنڈا پور نے دینا نا استعفیٰ. تو آپ کیسے فریق بن سکتے ہیں بیچ میں؟ مطلب یہ کیا طریقہ؟ حالانکہ مولانا تو چاہتے تھے کہ علی امین گھر چلے جائیں. اوہو, مولانا سے بھی اب کوئی کچھ چاہتا ہے نا, چھوڑ دیں اس بات کو. ہاں یہی تو سننا تھا آپ سے. اچھا اب آپ ذرا دیکھیں نا کہ اچھا اس میں فقہی, اچھا یہ جی آپ نے یہ نہیں کیا, مطلب بھائی مختلف ہیں. مسئلہ یہ ہے, وہ ایک دفعہ میرے خاندان کے ایک بزرگ اور ان کی بیگم صبح واک کر رہے تھے, رات کو واک کر رہے تھے. اچھا بزرگ کی داڑھی, سفید بال, اور وہ بمشکل چل رہے تھے, اور یہی حالت خاتون کی تھی. ان دنوں پاکستان کے اندر بڑا رواج ہوا کرتا تھا نکاح نامہ پوچھو. ان سے پولیس والوں نے کہا کہ جناب آپ ذرا نکاح نامہ تو دکھا دو. انہوں نے کہا بیٹا ہم دونوں میاں بیوی ہیں, جب ہماری شادی ہوئی تھی اس وقت یہ نکاح نامے کا اتنا رواج نہیں ہوتا تھا. بزرگ ہی کہہ دیتے تھے تیری بیوی ہے, ہم کہتے تھے قبول ہے. تو انہوں نے ہنس کے ہی کہا, انہوں نے کہا نہیں جی آپ کو میرے ساتھ چلنا ہوگا. تو ان کے بچوں نے کیا کیا, انہوں نے, اور ان کے بچے مطلب خود بال بچے دار, تو وہ انہوں نے پھر ایک باقاعدہ اس جگہ پہ انہوں نے ایک سین کریٹ کیا. اچھا انہوں نے کہا جی یہ والد صاحب بھی ساڈے ہی نے, یہ ماں بھی ساڈی ہے. اچھا لیکن نکاح نامہ نہیں تو 1980 کی کری.
अच्छा पुलिस वाले को अल्टीमेटली मतलब फिर पुलिस वाले ने कुछ मेहरबानी करके उन्हें जाने दिया। देखिए ये लतीफ़ा है। अब मसला आप करना क्या चाह रहे हैं भाई? मौलाना फजल रहमान साहब, आपको अच्छी तरह पता है कि आप क्यों कर रहे हैं। इनका बयान नहीं पता, लेकिन पुलिस वाला बड़ी बेगैरत आदमी था। वैसे ये कोई तरीका है पूछने का? अताल हमें क्या बताएं ये। अच्छा अमीर साहब, जाते जाते मैं ज़रूर ये चाहूँगी कि आज जो अली अमीन गंडापुर साहब ने तकरीर की असेंबली के फ्लोर पे, थोड़ा सा आप उस पर भी ज़रूर कमेंट कर दें। एक्सीलेंट। क्योंकि गंडापुर बड़ी तनकीद की जद में रहे पिछले कुछ अरसे। अली अमीन गंडापुर ने क्या इस इस्तीफे के बाद सियासी कद बुलंद हुआ। मतलब वो जब तक वजीर आला थे उनके ऊपर एक एतराज़ था। देखिए बात यह है कि लोगों को अब काम शुरू सारे कर लेते हैं। वजीर आला मुझे भी बनाएंगे ना तो मैं भी बन जाऊंगा। अच्छा अल्लाह ना करे लेकिन भारत मैं एक बात करूं, मैं ऐसा मुराद आम आदमी किसी को भी बनाएंगे वो बन जाएगा। लेकिन आप जरा देखिए उसको छोड़ना किस तरीके से, ग्रेस कैसे, ये उन्होंने जिस ग्रेस और डिग्निटी का मुजाहरा किया है वो कमाल है। और फिर जिस तरह अपनी पार्टी के, आप देखिए उसके बाद एक लफ्ज तक नहीं कहा जी, और फिर अपनी पार्टी के अहकामात को मानते हुए, इमरान खान साहब के अहकामात को मानते हुए, फिर जिस तरीके से सुहेल अफरीदी को उन्होंने वजीर आला बनवाया है उसमें आप रोल देखिए कितना इंपॉर्टेंट उन्होंने प्ले किया। यानी पहली जो उन्होंने इस्तीफा दिया तो इस्तीफा उन्होंने कहा जी इस्तीफा तो ये ले, और साथ ही लोगों को बुला लिया है जी पेशावर में बैठते हैं हम जरा अगला इलेक्शन की तैयारी करें। और नतीजा क्या निकला कि 90 के 90 लोग उन्होंने इकट्ठे, मतलब उन्होंने और उनकी पूरी टीम ने ये पाकिस्तान तहरीक। अच्छा जी टाइम है हमारे पास 2-1 मिनट। तकसीम का एक तासुर जी था, वो भी उससे भी खत्म हो गया। 2-1 मिनट है जी। वो आज सुप्रीम कोर्ट का मैंने डिस्कस कर रहा था, वो 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से जो मामला चल रहा है ना, उसमें ये कि असल तो बुनियादी अभी पहला मामला है कि ये 17 पुराने जजेस सुनेंगे या 24 नए जजेस सुनेंगे। 24 में से 17 और 24 कितने बनते हैं जी? 3 और 7 जजेस हैं। ये 7 जो नए हैं ये तो बेनिफिशरी हैं 26वीं तरमीम के, तो ये इनको तो नहीं सुनना चाहिए। तो उस पर आज बंदू खेल साहब ने बड़ा इंटरेस्टिंग आर्गुमेंट दिया। उन्होंने कहा कि ये तो फिर चीफ जस्टिस कैसे सुनेंगे, ये तो चीफ जस्टिस बने हैं 26वीं तरमीम के बाद, बेनिफिशरी तो ये भी है। देखिए एक तो पुराने जजेस की बात है कि पहले तो ये फैसला कर लें, ठीक है ना, कि ये फैसला जब भी हो जाए। और मेरे ख्याल में ये बेहतरीन तरीका ये है कि पहले आप ये डिफाइन करें कि सुप्रीम कोर्ट कौन है। वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का दुमछल्ला सुप्रीम कोर्ट है, ये तय कर लें। वो उन्होंने 27वीं तरमीम में करना है। अच्छा जब आप ये तय कर लेंगे तो अगला सवाल खुद ब खुद तय हो जाएगा। अच्छा मसला ये है कि हमारे जितने भी कानूनदान है, अच्छा बेंच पे भी वही हैं, दूसरी साइड पे भी वही हैं, जो बेंच में पे बैठे हुए कानूनदान है हमारे, उनकी बाज़ औक़ात मुझे फ़हमे कानून पे मेरे अपने एतराज़ात हैं, लेकिन बहरहाल जो वो कहेंगे कानून वही होगा। ठीक है, एक अदलिया के फैसलों के ऊपर तनकीद तो होती रहती है, एक फेयर कमेंट तो होता रहता है। भाई एक बुनियादी फैसला कर लें कि आप क्या हैं, आप गाड़ी के अंदर हैं, आप गाड़ी के पीछे हैं, आगे हैं, या आप खुद गाड़ी हैं। ठीक है, पहले तो ये फैसला कर लें। जब ये फैसला कर लेंगे और सुप्रीम कोर्ट को एक बिगर फोरम मान लेंगे तो फिर सुप्रीम कोर्ट का जवाब भी, सुप्रीम कोर्ट के लोग भी बैठ जाएंगे। अच्छा इसमें जहां तक ये सवाल उठेगा याहिया अफरीदी का, सिर्फ याहिया अफरीदी का नहीं उठेगा, वहां पे मंसूर अली शाह साहब का भी उठेगा, क्योंकि 26वीं तरमीम से वो मुतासिर होते हैं। एक बेनिफिशियरी है तो दूसरा अफेक्टेड है। कहा है उनका भी, उन्होंने सीनियर ट्यूनी जज ने बनना था, नहीं बना। इसका मतलब है दोनों बैठ सकते हैं या दोनों रिक्यूज कर सकते हैं, और उसूली तौर पे दोनों को बैठना चाहिए। नहीं दोनों को बैठना चाहिए, दोनों को बैठना चाहिए। मुझे तो अच्छा लगेगा कि याहिया अफरीदी साहब उस बेंच को एज चीफ जस्टिस उस पे बैठे हों, और जनाब सारी की सारी कोर्ट जो है वो 16 जजेस या 16 जजेस, वो एक रिटायर हो गया ना वो 5। अच्छा नहीं अभी, अच्छा हाँ ठीक है, उनमें से अच्छा अब वो 16 जजेस बैठे और उसके ऊपर फैसला कर लेंगे जी ये आईनी तरमीम क्या है। अच्छा इस आईनी तरमीम में आप अदालत के सामने कई ऑप्शंस हैं। अदालत इसकी इम्प्लीमेंटेशन को लिमिट कर सकती है, किसी खास हिस्से की वजाहत के लिए मजीद कानून साजी का कह सकती है, और उस कानून साजी के होने तक उस पे ऑपरेशन उसका मुअत्तल कर सकती है। बड़े क्रिएटिव है सर माशाल्लाह, इनोवेटिव भी बहुत है। मुझे उम्मीद है कोई रास्ता निकाल लेंगे। वो तो रास्ता निकाल लेंगे, आप लोगों की हाई होप्स। चलो उन्हें इजाजत दो ना। हमें इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।